ईरान जंग के बाद मल्टीनेशनल कंपनियां और आज़ाद ममालिक मिडल कॉरिडोर का नया तिजारती रास्ता इस्तेमाल करने पर आखिर क्यों गौर कर रहे हैं? मिडल कॉरिडोर चीन और यूरोप को कैसे जोड़ता है? क्या समंदरी तिजारती रास्तों पर इन्हिसार कम करने का मंसूबा कामयाब होगा? क्या यूरोपीय यूनियन भी मिडल कॉरिडोर से फायदा उठा सकती है? क्या सप्लाई चेन्स को ज्यादा महफूज बनाने का प्लान शुरू हो चुका है? एक तरफ अमेरिकी डॉलर की इजारादारी खतरे में है, तो दूसरी तरफ ट्रंप रूट फॉर इंटरनेशनल पीस एंड प्रॉस्पेरिटी को लॉन्च कर दिया गया है। आप देख रहे हैं अनटोल्ड स्टोरी विद डॉक्टर अकमल सोमरो। ऐसे दौर में जब समंदरी तिजारत को बज़ाहिर तबाहकुन रुकावटों और बहरानों का सामना है, ज़मीनी तिजारती रास्ते एक बार फिर तवज्जो का मरकज़ बन रहे हैं। क्या तारीख़ के सबसे मशहूर तिजारती रास्तों में से एक जदीद दौर में दोबारा ज़िंदा होने जा रहा है? वस्ती एशिया के लिए जोग्राफिया बैक वक्त नेमत भी है और आजमाइश भी है। तारीख़ के मुख्तलिफ अदवार में ये ख़ित्ता कभी दुनिया का मरकज़ रहा तो कभी आलमी सियासत के हाशिए पर धकेल दिया गया। 15वीं सदी में तवील फासले तक काबिल एतमाद समंदरी तिजारत के फ़रोग़ से पहले जिस खित्ते को आज हम वस्ती एशिया कहते हैं, वो दुनिया के अहम तरीन तिजारती नेटवर्क्स के ऐन वस्त में वाक़ था। आपने यकीनन सिल्क रोड या शाहराए रेशम का नाम सुना होगा। अब इसका एक जदीद रूप असर हाजिर की हंगामा खेज़ जोग्राफियाई सियासत में पैदा होने वाले मौक़े से फ़ायदा उठाते हुए इस कदीम रास्ते को दोबारा ज़िंदा करने की कोशिश कर रहा है। आज हम मिडल कॉरिडोर की बात करेंगे, जो यूरेशिया के वसी ज़मीनी खित्ते पर फैला हुआ एक कसीरुल जहती तिजारती और ट्रांजिट रास्ता है और चीन को यूरोप से जोड़ता है। 2010 की दहाई के आगाज़ से मिडल कॉरिडोर को 3 बड़े जोग्राफियाई सियासी झटकों से फ़ायदा पहुंचा है। इसके अलावा चीन की मुआशी तरक्की और यूरोप की ये ख्वाहिश कि वो रूस पर अपने इन्हिसार को कम करे, ये भी इस मंसूबे के लिए साजगार साबित हुआ है। लेकिन क्या महज एक मौका मिल जाना ही काफ़ी है कि समंदरी तिजारत के बेपनाह हुजम और इसके वाज़े फ़वाइद का मुकाबला किया जा सके? हकीकत यह है कि एक कॉरिडोर महज एक रास्ता नहीं होता, मामला इससे कहीं ज़्यादा पेचीदा है। थिंक टैंक ट्रेन ऑफ थॉट से वाबस्ता मुशीर और तज्जियाकार सोफिया नैना बरनासेथी के मुताबिक इस पूरे मामले में बेशुमार अवामिल एक दूसरे से गुथे हुए हैं। ये सिर्फ नकलो हमल और तिजारत का सवाल नहीं, बल्कि इसमें जोग्राफियाई सियासत, सिक्योरिटी और डिफेंस जैसे एलिमेंट भी शामिल हैं। दिलचस्प बात यह है कि जिन ममालिक से दूरी इख्तियार करने की कोशिश की जा रही होती है, उन्हीं के साथ बाज़ मंसूबों में ताउन भी करना पड़ता है ताकि मतलूबा रसाई हासिल की जा सके। इसीलिए पॉलिसी साज़ों, मकामी कारोबारी हलकों और सरमायाकारों के लिए इस पेचीदा मंजरनामे को समझना और इसके मुख्तलिफ पहलुओं को जोड़ना आसान नहीं होता। जोग्राफियाई सियासत पर हम दोबारा बात करेंगे, लेकिन पहले जोग्राफिया और लॉजिस्टिक्स को समझते हैं। नक्शे पर एक नज़र डालें। वस्ती एशिया दुनिया के उन खित्तों में शामिल है जो समंदरों से सबसे ज़्यादा कटे हुए हैं। खित्ते के कल्ब में वाक़े उज़्बेकिस्तान खुश्की में घिरा हुआ मुल्क है और इसकी सरहद से मिलने वाला हर मुल्क भी समंदर तक बराह रास्त रसाई नहीं रखता। इसी वजह से उज़्बेकिस्तान दुनिया के सिर्फ 2 ऐसे ममालिक में शुमार होता है जिन्हें डबल लैंड लॉक्ड स्टेट्स कहा जाता है। इसी तरह किर्गिस्तान को ये मुनफरिद एजाज़ हासिल है कि वो दुनिया के किसी भी समंदर से सबसे ज़्यादा फासले पर वाक़ ममालिक में शुमार होता है। किर्गिस्तान से बहरे हिंद के साहिल तक का फासला 1600 मील से भी ज़्यादा है। वस्ती एशिया के शुमाल में रूस वाक़ है, जबकि मशरक़ में चीन का सेंकियांग खित्ता है। वस्ती एशिया के जनूब में अफ़गानिस्तान और ईरान वाक़ हैं और मगरिब में बहरा कैस्पियन के उस पार जनूबी कफकास का खित्ता फैला हुआ है। इन्हीं ममालिक और बहरा असवद से आगे यूरोप वाक़ है। चीन और यूरोप के दरमियान तिजारत और नकलो हमल के लिए बुनियादी तौर पर 3 रास्ते मौजूद हैं: समंदर, खुश्की और फ़िज़ाई रास्ता।
چین اور یورپ کے درمیان تقریباً 20,000 کلومیٹر طویل روایتی سمندری راستے پر سفر کرنے والا جہاز پہلے بحیرہ جنوبی چین سے گزرتا ہے، پھر آبنائے ملاکا عبور کرتا ہے، اس کے بعد بحر ہند سے ہوتا ہوا بحیرہ احمر میں داخل ہوتا ہے اور بالآخر نہر سویز یعنی سویز کنال کے ذریعے یورپ کی جانب بڑھتا ہے۔ جہاز افریقہ کے جنوبی سرے پر واقع کیپ آف گڈ ہوپ کا چکر لگا کر بحر اوقیانوس کے راستے بھی یورپ پہنچ سکتے ہیں۔ ایسے سفر 1 مہینہ یا اس سے بھی زیادہ وقت لے سکتے ہیں اور دنیا کے مصروف ترین سمندری گزرگاہوں یعنی میری ٹائم چوک پوائنٹ سے ہو کر گزرتے ہیں۔ اس کے باوجود سمندر کے ذریعے سامان کی ترسیل سب سے سستا ذریعہ ہے اور بڑی مقدار میں کنٹینرز پر مشتمل کارگو منتقل کرنے کے لیے سب سے آسان اور مؤثر طریقہ بھی یہی ہے۔ دوسری جانب فضائی کارگو سب سے مہنگا ذریعہ ہے، لیکن رفتار کے لحاظ سے اس کا کوئی مقابلہ نہیں۔ ہوائی جہاز کے ذریعے بھیجا گیا سامان دنیا کے ایک کونے سے دوسرے کونے تک، ایک دروازے سے دوسرے دروازے تک 1 ہفتے سے بھی کم وقت میں پہنچ سکتا ہے۔ خشکی پر قائم تجارتی راستے عموماً سمندری راستوں کے مقابلے میں مختصر ہوتے ہیں۔ تاریخی شاہراہ ریشم جو چین کے شہر شیئان سے بحیرہ روم تک جاتی تھی تقریباً 7,000 کلومیٹر طویل تھی۔ آج کے دور میں زمینی راستوں پر نقل و حمل کی لاگت سمندری تجارت سے کچھ زیادہ ضرور ہے، لیکن یہ فضائی ترسیل کے مقابلے میں کہیں کم مہنگی ہے۔ جدید دور کا تیز ترین زمینی تجارتی راستہ ریلوے کے ذریعے روس سے گزرتا ہے، جسے ناردرن کوریڈور کہا جاتا ہے۔ ناردرن کوریڈور کے ذریعے منتقل ہونے والا سامان 10,000 سے 13,000 کلومیٹر کا فاصلہ عموماً 15 سے 30 دنوں میں طے کر لیتا ہے۔ دوسری جانب وسطی ایشیا اور بحیرہ کیسپین سے گزرنے والے زمینی راستے صرف ریلوے تک محدود نہیں رہے، بلکہ ان میں ٹرکوں اور فیری کشتیوں کا استعمال بھی شامل رہا ہے۔ کافی عرصے تک یہ راستے وقت کے اعتبار سے نسبتاً سست سمجھے جاتے تھے، اگرچہ فاصلے کے لحاظ سے یہ سمندری راستوں سے مختصر ہی تھے۔ بعض اندازوں کے مطابق مڈل کوریڈور کی مجموعی لمبائی بھی تقریباً 7,000 کلومیٹر ہے، یعنی تقریباً اتنی ہی جتنی قدیم شاہراہ ریشم کی تھی۔ تاہم گزشتہ برسوں میں مڈل کوریڈور کی کارکردگی میں نمایاں بہتری آئی ہے۔ اب تیز رفتار ایکسپریس سروس کے ذریعے سامان صرف 15 دنوں میں منزل تک پہنچایا جا سکتا ہے، جبکہ چین کے شہر شیئان سے جرمنی تک کا سفر تقریباً 1 مہینے میں مکمل ہو جاتا ہے۔ تاہم آج بھی سمندری راستہ ہی تجارت کے لیے سب سے زیادہ پسندیدہ اور استعمال ہونے والا ذریعہ ہے۔ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ یہ نسبتاً سستا ہے اور بہت بڑی مقدار میں سامان ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کر سکتا ہے۔ خاص طور پر کنٹینرز کے ذریعے ہونے والی تجارت میں سمندری نقل و حمل کو واضح برتری حاصل ہے، کیونکہ مڈل کوریڈور ابھی تک بڑے پیمانے پر کنٹینر کارگو کی ترسیل کے نظام کو مکمل طور پر ترقی نہیں دے سکا۔ اس کے باوجود سمندری راستوں کے اپنے مسائل بھی ہیں، جیسا کہ حالیہ مشرق وسطیٰ کی کشیدگی اور آبنائے ہرمز میں پیدا ہونے والی بے یقینی سے ظاہر ہوا ہے۔ سمندری تجارت کا ایک بڑا مسئلہ مال برداری کے کرایوں میں اچانک اتار چڑھا ہوا ہے۔ اس کے علاوہ بندرگاہوں پر رش، راستوں کی بندش اور دیگر رکاوٹیں بھی سمندری نقل و حمل کو متاثر کرتی ہیں۔ اگرچہ بھاری اور بڑی مقدار کے کارگو کے لیے یہ اب بھی سب سے مؤثر ذریعہ سمجھا جاتا ہے۔ یہیں سے جغرافیائی سیاست کا پہلو سامنے آتا ہے۔ گزشتہ 2 دہائیوں کے دوران مڈل کوریڈور کو 3 بڑے جغرافیائی سیاسی واقعات سے فائدہ پہنچا ہے۔ ان میں تازہ ترین مثال 2026 میں ایران کے خلاف اسرائیل اور امریکہ کی جنگ کے دوران آبنائے ہرمز میں پیدا ہونے والی شدید رکاوٹیں ہیں، جنہوں نے متبادل تجارتی راستوں کی اہمیت کو مزید اجاگر کر دیا۔ یوریشیا کے وسیع زمینی خطے میں روس کو نظر انداز کرتے ہوئے ایک جدید تجارتی نقل و حمل کا نیٹ ورک قائم کرنے کا خیال کوئی نیا نہیں ہے۔ سوویت یونین کے خاتمے کے بعد 1990 کی دہائی میں جب خطہ نئی سیاسی حقیقتوں سے ہم آہنگ ہو رہا تھا، یورپی یونین نے یورپ قفقاز ایشیا ٹرانسپورٹ کوریڈور پروگرام شروع کیا۔ اس منصوبے کا مقصد بحیرہ اسود کے خطے، جنوبی قفقاز اور وسطی ایشیا کے درمیان تجارت، نقل و حمل اور معاشی روابط کو مضبوط بنانا تھا۔
मार्च 2000 में अज़रबैजान के दारुल-हुकूमत बाकू में इस मंसूबे का मुस्तकिल सेक्रेटेरिएट कायम किया गया और यह मंसूबा आज भी मुख्तलिफ शक्लों में जारी है। ताहम 2010 की दहाई के आगाज़ में मशरिक़ वस्ता की बेचैनी, 2013 में चीन के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का आगाज़ और 2014 में रूस की जानिब से क्रीमिया के इल्हाक ने मिलकर इस मंसूबे को हकीकी रफ्तार दी, जिसे हम आज मिडल कॉरिडोर के नाम से जानते हैं। इस राहदारी से कई ममालिक फ़ायदा उठा सकते हैं। काज़ाकिस्तान अपनी जोग्राफियाई अहमियत को इस्तेमाल करते हुए यूरोप और अमेरिका के साथ ताल्लुकात को मज़ीद वुसअत दे सकता है और अपने शराकतदारों को सिर्फ रूस ही नहीं बल्कि चीन से भी आगे डाइवर्स बना सकता है। इसी तरह तुर्किया चाहता है कि वो यूरेशिया को जोड़ने वाले एक अहम ज़मीनी पुल के तौर पर अपनी हैसियत मज़ीद मजबूत करे। जॉर्जिया मिडल कॉरिडोर का यूरोप की जानिब मरकज़ी दरवाज़ा है। ख़ास तौर पर इसकी बड़ी बंदरगाहें बातूमी और पूती इस सिलसिले में कलीदी किरदार अदा करती हैं। यूरोपीय यूनियन भी इस राहदारी से फ़ायदा उठा सकती है क्योंकि वो अपनी सप्लाई चेन्स को ज़्यादा महफूज और मुस्तहकम बनाने के लिए तिजारती रास्तों में डाइवर्सिटी पैदा करना चाहती है। मिडल कॉरिडोर यूरोप को तवानाई के तहफ़्फ़ुज़ में मदद दे सकता है और रूस के ज़ेर असर ट्रांसपोर्ट रास्तों पर इन्हिसार कम कर सकता है। एक और अहम फरीक चीन है जो मिडल कॉरिडोर को अपने अज़ीमुश्शान बेल्ट एंड रोड मंसूबे का एक अहम हिस्सा समझता है। इन तमाम ममालिक के मफादात के इस इश्तराक ने यूरेशिया के दोनों सिरों से इस मंसूबे को ज़रूरी सियासी हिमायत और दबाव फराहम किया, जिसके नतीजे में मिडल कॉरिडोर के तसव्वुर को अमली शक्ल मिलने लगी। इसी दौरान वस्ती एशिया, जो तवील अरसे से खुश्की में घिरा हुआ खित्ता कहलाता था, खुद को खित्तों को जोड़ने वाला मरकज़ के तौर पर पेश करने लगा। ट्रांस कैस्पियन इंटरनेशनल ट्रांसपोर्ट रूट, जिसे आमतौर पर मिडल कॉरिडोर कहा जाता है, दिसंबर 2013 में काज़ाकिस्तान, अज़रबैजान और जॉर्जिया ने बाज़ाब्ता तौर पर कायम किया। इसका मकसद बहरे कैस्पियन के आर पार तिजारती रवाबित को मजबूत बनाना था। इस इब्तदाई मंसूबे का आगाज़ काज़ाकिस्तान में मुनक़िदा एक ट्रांसपोर्ट और लॉजिस्टिक फोरम में न्यू सिल्क रोड के उन्वान से किया गया था। काज़ाकिस्तान, अज़रबैजान और जॉर्जिया की कौमी रेलवे कंपनियों ने इस मंसूबे की तरक्की के लिए एक मुश्तरका कमेटी कायम करने पर इत्तफाक किया। अगले साल इन तीनों ममालिक की मुतअद्दिद बंदरगाही और शिपिंग कंपनियों ने भी इस मंसूबे में शमूलियत अख्तियार कर ली। ये कोई हैरत की बात नहीं थी कि मिडल कॉरिडोर से मुतल्लिक इब्तदाई और हकीकी कोशिशों का ज़्यादातर जोर रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर की तोसी पर था, क्योंकि यही यूरेशिया के बाहर ट्रांसिट सिस्टम की रीढ़ की हड्डी है। इस सिलसिले में 2014 में ट्रांस काज़ाकिस्तान रेलवे मुकम्मल की गई, जबकि 2017 में बाकू तबाइसी कार्स रेलवे फ़ाल हुई। इसके बावजूद 2021 तक चीन और यूरोप के दरमियान होने वाली तिजारत का तकरीबन 91% हिस्सा अब भी समंदरी रास्तों के ज़रिए मुंतकिल होता था। इसी तरह 2019 से 2021 के दौरान ज़मीनी तिजारत का 86% से ज़ायद हिस्सा रूस से गुजरने वाले शुमाली रास्ते के ज़रिए होता रहा, जबकि मिडल कॉरिडोर का हिस्सा 1% से भी कम था। फरवरी 2022 में रूस के यूक्रेन पर मुकम्मल हमले ने मिडल कॉरिडोर को दोबारा एक बड़ा मौका फराहम किया, चूँकि यूरोप और अमेरिका ने रूस पर सख्त पाबंदियाँ आयद कर दी। इसलिए वस्ती एशिया ने इस मौके से फ़ायदा उठाते हुए मिडल कॉरिडोर को दोबारा भरपूर अंदाज में पेश करना और तरक्की देना शुरू किया। अगर 2014 में यूरोप अपनी सप्लाई चेन्स में रूस का इन्हिसार कम करना चाहता था, तो 2022 के बाद ये ख्वाहिश कहीं ज़्यादा मजबूत हो गई। इसी दौरान वस्ती एशिया में भी मुस्बत तब्दीलियाँ आईं। ख़ास तौर पर 2016 में उज़्बेकिस्तान के साबिक सदर इस्लाम करीमोव की वफ़ात के बाद, जिनकी पॉलिसी निस्बतन तन्हाई पसंद थी, नवंबर 2023 की एक रिपोर्ट में आलमी बैंक ने यह भी कहा कि अगर तमाम इंतज़ामी और लॉजिस्टिक मसाइल हल भी कर लिए जाएं और ये रास्ता मौसर तौर पर काम करे, तब भी 2030 तक ये ज़्यादातर एक रीजनल ट्रेड रास्ता ही रहेगा। ये एक हैरान कुन रिपोर्ट थी और इसके मुताबिक जहां बैनुल बर आज़मी तिजारत इसके हुजम का 40% से भी कम होगी, यूरोप और एशिया के दरमियान गहरे समंदरी रास्तों के मुकाबले में ये रास्ता फिर भी एक निस्बतन छोटा खिलाड़ी बना ही रहेगा। लेकिन अगर गहरे समंदरी रास्ते पहले की तरह काबिल एतमाद, महफूज और कम लागत ना रहें तो क्या होगा? मिडल कॉरिडोर को हालिया बरसों में एक नया तकवीयत का झटका उस वक्त मिला जब आबनाए हुर्मुज़ बंद हुई।
مشرق وسطی میں دوبارہ بھڑکنے والے تنازعات کے علاوہ ایران اور امریکہ کی جانب سے اس آبنائے ہرمز کو بطور ہتھیار استعمال کرنے کے رجحان نے دنیا کے اہم سمندری تجارتی راستوں میں خطرے کی گھنٹیاں بجا دی۔ بین الاقوامی سمندری تجارت کے وہ اصول جو کبھی غیر متنازع سمجھے جاتے تھے اب سوالیہ نشان بن چکے ہیں۔ اگر ایران اور امریکہ آبنائے ہرمز کو بند کر سکتے ہیں تو پھر کون یہ ضمانت دے سکتا ہے کہ امریکہ آبنائے ملاکا کو بند نہیں کرے گا، جس سے دنیا کی تقریباً 1/4 تجارت گزرتی ہے۔ تجزیہ کاروں کے مطابق مشرق وسطی کے تنازعات نے مڈل کوریڈور کی اہمیت کو بدل دیا ہے۔ اس نے واضح کر دیا ہے کہ متبادل تجارتی راستوں کی ضرورت کتنی زیادہ ہے۔ اگرچہ یہ بات روس یوکرین جنگ کے آغاز سے پہلے بھی سمجھ آ رہی تھی، لیکن حالیہ حالات نے اس ضرورت کو مزید نمایاں کر دیا۔ جنگوں اور غیر یقینی صورتحال کی وجہ سے انشورنس پریمیم اور توانائی کی لاگت میں اضافہ ہوا ہے، جس کے باعث سمندری راستے اپنی مالی کشش اور سمجھی جانے والی سیکیورٹی کھو رہے ہیں۔ ایسے حالات میں مڈل کوریڈور ایک بار پھر تجارتی راستوں کو ڈائیورس بنانے کے لیے ایک اہم آپشن کے طور پر سامنے آتا ہے، اگرچہ یہ کئی غیر مستحکم خطوں کے قریب واقع ہے، لیکن وسطی ایشیا خود نسبتاً مستحکم ہے۔ یہاں علاقائی تعاون کا ایسا ماحول موجود ہے جو بین الاقوامی تجارتی راستوں کی ترقی کے لیے سازگار ہے۔ مالی اداروں اور سرمایہ کاروں نے بھی اس طرف توجہ دی ہے۔ یاد رہے کہ صرف 3 سال پہلے عالمی بینک نے مڈل کوریڈور کو اسٹریٹجک طور پر اہم مگر اسٹرکچرل طور پر محدود قرار دیا تھا، لیکن اپریل 2026 میں اسی عالمی بینک نے اس راہداری کے اہم خلا پر کرنے کے لیے $3.3 ارب کی سرمایہ کاری کا اعلان کیا تاکہ اس کی رکاوٹیں کم کی جا سکیں۔ اس میں ترکیہ میں استنبول نارتھ ریلوے کراسنگ کے لیے $1.90 ارب اور قازقستان کے کاراگنڈا زیس کازغان ہائی وے کی بحالی کے لیے $1.40 ارب شامل ہیں۔ اسی دوران 2025 میں آرمینیا اور آذربائیجان کے درمیان امن معاہدے کے بعد امریکہ نے قفقاز کے ایک موجودہ راستے کی نئی ترقی کو فروغ دیا، جسے اب ٹرمپ روٹ فار انٹرنیشنل پیس اینڈ پراسپیرٹی کہا جا رہا ہے۔ لیکن اس امریکی منصوبے نے ایک بڑے مسئلے کو بھی نمایاں کیا ہے۔ مختلف فریقوں کے درمیان صرف بیانیے ہی نہیں بلکہ مقاصد میں بھی اختلاف پایا جاتا ہے۔ یہ اختلاف امریکہ اور یورپی یونین کے درمیان بھی ہے، اور یورپی یونین اور چین کے درمیان بھی۔ اب بھی مڈل کوریڈور کی ترقی کی واضح حدیں موجود ہیں۔ 2024 تک اس کی سالانہ صلاحیت تقریباً 6 ملین ٹن بتائی گئی، جو روس کے شمالی کوریڈور کی 100 ملین ٹن سے زیادہ کیپیسٹی کا صرف 6% ہے۔ اگرچہ اسی سال 4.2 ملین ٹن سامان اس راستے سے منتقل ہوا، لیکن یہ ابھی بھی شمالی کوریڈور اور سمندری راستوں کا مقابلہ کرنے سے بہت دور ہے۔ مڈل کوریڈور کا سب سے بڑا مسئلہ بحیرہ کیسپیئن ہے۔ قازقستان کے اپتاؤ اور کوریک، آذربائیجان کے باکو اور جارجیا کے باتومی اور پوتی کی بندرگاہیں پہلے ہی دباؤ کا شکار ہیں، اور ان میں مزید گنجائش کی شدید کمی ہے۔ اس کے علاوہ کیسپین سمندر کو عبور کرنے کے لیے جہازوں کی بھی کمی ہے، اور موسمیاتی تبدیلی کی وجہ سے یہ سمندر خود سکڑ رہا ہے۔ جارجیا اور آذربائیجان کے ریلوے سسٹم بھی ابھی مکمل طور پر ترقی یافتہ نہیں ہے، جس سے صلاحیت مزید محدود ہو جاتی ہے۔ اس پورے راستے میں کوئی ایک مربوط مرکزی آپریٹر موجود نہیں، جس کی وجہ سے 6 یا اس سے زیادہ بین الاقوامی سرحدوں پر کسٹمز اور ایڈمنسٹریٹو سسٹم کے فرق کی وجہ سے تاخیر اور رکاوٹیں پیدا ہوتی ہیں۔ یہ تمام مسائل حل نہ ہونے والے نہیں ہیں، لیکن اس کے ساتھ ایک اور بڑا چیلنج بھی موجود ہے۔ چین اور یورپ دنیا کو مختلف انداز سے دیکھتے ہیں۔ چین موجودہ عالمی سسٹم کو چیلنج کرنا چاہتا ہے اور اسے ایک ملٹی پولر دنیا کے طور پر دیکھتا ہے۔ اس کے پاس بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو جیسے بڑے منصوبے بھی ہیں، لیکن یورپ اور امریکہ اس نقطہ نظر سے متفق نہیں ہیں۔ کیا آپ بھی اس نقطہ نظر سے متفق ہیں یا نہیں ہیں؟ ہمیں اپنی رائے کومنٹ میں ضرور دیجیے۔ مجھے ڈاکٹر اکمل سومرو کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔